एबटाबाद महकमा ज़राअत के डायरेक्टर एजाज इब्न मलिक, डिप्टी डायरेक्टर ज़हीर अहमद कुरैशी और चेयरमैन विलेज कौंसिल बकोट अस्साम जमशेद अब्बासी ज़राअत के हवाले से इज़हार ख्याल करते हुए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत बहुत शुक्रिया हारून साहब, आप आए और आपने मुझे मौका दिया, मैं आपका नहायत मशकूर हूँ। आपने बात की ज़िला एबटाबाद में ज़राअत के बारे में आपने बात की, तो यहाँ पे हमारे पास बहुत ज़्यादा मौक़े हैं। अल्लाह का बड़ा करम है कि ज़राअत के मौसमी लिहाज से एबटाबाद में मुख्तलिफ़ मौसम हैं, और ये जो हम लोग बाहर जाके मौसम के अलावा जो सब्ज़ियात पैदा कर सकते हैं उनके लिए एबटाबाद नहायत ही मुफीद। और यहाँ पे इस वक्त हम आने वाले सीज़न में, जो हमारा इस वक्त आने वाला सीज़न है, इसमें फ्रेंच बीन्स और दालों को हम लोग दोबारा इंट्रोड्यूस करने की कोशिश कर रहे हैं। और इंशाअल्लाह दाल मूंग, दाल माश और फ्रेंच बीन्स के बाकायदा हम लोग जो है नुमाइशी प्लाट लगाएंगे। हमने इस वक्त यहाँ पे मुख्तलिफ़ अक़साम के फलदार पौधे लगाए हैं, और हमारी कोशिश है कि जैतून को हम लोग यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा कर सकें ताकि लोग जो हैं वो खुदमी तेल में खुद कफ़ील हो जाएं। मेरी कोशिश होगी इंशाअल्लाह कि एबटाबाद को एक बाकायदा एक ऐसा ज़िला बना दिया जाए जहाँ पे ज़राअत नहायत ही मुफीद और मुनाफा बख्श कारोबार हो। मैं ये नहीं चाहूँगा कि ज़राअत यहाँ पे सिर्फ एक ज़िम्मेदार करे, बल्कि यहाँ पे इसको बाकायदा एक कमर्शियल लेवल पे ले जाए और जितनी भी सब्ज़ियात हम काश्त कर सकते हैं, जो बेमौसमी सब्ज़ियात हैं, वो हम यहाँ पे काश्त करेंगे इंशाअल्लाह। और मैं आने वाले सीज़न में यहाँ पे मेरी कोशिश होगी कि हम मकई की जगह तिल की पैदावार जो है वो उसको बढ़ाया जाए, क्योंकि ये नहायत मुनाफा बख्श फसल है और इसके मसाइल भी बहुत कम है। और उम्मीद है इंशाअल्लाह कि हम आने वाले वक्तों में यहाँ पे ज़राअत को एक नया रंग देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया साहब। ये तिल जो है, जैसा कि आपने कहा कि ये क्यों बंजर, आजकल हमारे जो देहातों के अंदर ज़्यादातर ज़मीनें हैं वो बंजर रकबे हैं। पहले कभी कभी आबाद हुआ करते थे, अब देहातों को छोड़कर लोग शहरों की तरफ शिफ्ट हो गए हैं, तो उनकी वो ज़मीनें जो गैर आबाद हैं उनमें ये हो सकेंगे। ये नहायत मुफीद है जी। और ये जितनी भी ज़मीन कम ज़रख़ेज़ हो उस पर इसकी पैदावार अच्छी होती है, रेतली और कम ज़रख़ेज़ ज़मीन पे, और इसको खादों की भी इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती, और कीड़े मकोड़े भी इस पर हमला नहीं करते। और पिछले सीज़न में भी तकरीबन 14,000 से 15,000 रुपये फ़ी मन इसकी कीमत थी, और 1 किलो में, 1 एकड़ में सिर्फ 2 किलो तो हम इसका इस्तेमाल होता है। शुक्रिया जी, अल्लाह आपको सलामत रखे। बहुत बहुत शुक्रिया। ज़हीर अहमद साहब डिप्टी डायरेक्टर हैं, आप काफ़ी अरसे से खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं, तो क्या कहते हैं आप एबटाबाद के ज़मींदारों से, एबटाबाद की आवाम से? क्योंकि हम लोग जो है, हमारे पास घरों के अंदर बहुत बड़ी जगह खाली पड़ी रहती हैं, हम ये नहीं करते वहाँ थोड़ी बहुत सब्ज़ियाँ उगा दें, या कोई ऐसा, इस हवाले से कोई बताइएगा। नौदी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया। तो ये जो हमारे अभी नए डिस्ट्रिक्ट डायरेक्टर साहब एजाज मलिक साहब आए हैं, तो इनकी सरपरस्ती में हमने काम स्टार्ट कर दिया है। पहले भी हम लगे हुए थे, तो ये पहले सबसे पहले मैं जहाँ पे भी जाता हूँ, हर मोहल्ले या किसी गांव में मैं जाता हूँ, मैं लोगों को यही कहता हूँ कि आप सबसे पहले अपने घर के लिए सब्ज़ियाँ उगाएं, जो थोड़ी थोड़ी जगह हैं आपके, उधर सब्ज़ियाँ उगाएं। अभी तो देखें शहरों में लोगों ने गमलों और छतों पे भी सब्ज़ियाँ उगानी शुरू कर दी हैं, लेकिन हमारे देहातों में हमारी बदकिस्मती है कि लोगों के पास बहुत बड़ी बड़ी फील्ड फारग पड़ी हुई हैं, लेकिन वो इसकी तरफ नहीं जा रहे। मैं हर बंदे को कहता हूँ कि अगर आप 300-400 की सब्ज़ी रोज़ की जो है अपनी खुद पैदा कर लें, तो यही पैसे आप अपने बच्चों की पढ़ाई या सेहत पे लगा सकते हैं, जो सबसे मैम इस वक्त हमारी जो हेल्थ या एजुकेशन है, सबसे ज़्यादा खर्चे उस पर हो रहे हैं। तो मैं तो हर जगह लोगों को, और इसके लिए हम मोटिवेशन भी, हम छोटे छोटे, अब जिस तरह फ्रेंच बीन के बारे में हमने 5-5 मरले के प्लाट्स लगाए ताकि इंट्रोड्यूस हो जाए, ये लोगों को अवेयरनेस आ जाए कि इससे हमें क्या फ़ायदा होता है और इसकी पैदावार किस तरह होती है। बाकायदा हम ट्रेनिंग करवा रहे हैं, उसके ऊपर अच्छा सीड दे रहे हैं, उसके फिर जितनी भी हमारे उसके मुतालिक मालूमात होती हैं वो हम पहुँचा रहे हैं अपने फील्ड असिस्टेंट के थ्रू, या ख़ुद कर रहे हैं, तो वो हम लोगों को तक पहुँचा रहे हैं। शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच।
اسام جمشید بھائی صاحب، آپ منتخب چیئرمین بھی ہیں، آج آپ ایگریکلچر آفس آئے ہیں تو زراعت کے والوں کی خدمات آپ نے لی ہیں، کیا کہنا ہے آپ کا؟ جی بہت شکریہ تنولی صاحب، میں سب سے پہلے اعجاز صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ظہیر صاحب کا۔ آج کافی اچھی میٹنگ رہی ان کے ساتھ زراعت کے حوالے سے۔ اس سے پہلے بھی ہم ان کے آفس میں آئے تو ظہیر صاحب نے ہمارے علاقے کے لیے فلائی ٹریپ دیے تھے، اس کی میڈیسن بھی آج انشاءاللہ یہ دیں گے، وہاں ہم اپنے فارمرز کو پہنچائیں گے۔ تو آج ان کے ساتھ جو ہماری میٹنگ ہوئی، اس میں انہوں نے آنے والے دنوں میں جو فصلیں ہیں مکئی اور تل، اس کے حوالے سے ہمیں بریف کیا کہ اس کے لیے ہمیں کیا کیا ریکوائرمنٹ، کیا کیا چیزیں چاہیے ہوں گی۔ تو انشاءاللہ جو ہمارے فیلڈ میں جو بندے ہیں ایگریکلچر کے حوالے سے، عدنان صاحب، تو ان کے ساتھ سب سے پہلے ہم میٹنگ رکھیں گے، گاؤں کے حوالے سے نئے فارمر رجسٹر کروائیں گے، اور آپ کے پروگرام کی طرف سے آپ کو بھی اور ظہیر صاحب اور اعجاز صاحب کو ہم دعوت دیں گے۔ وہاں پہ زیادہ سے زیادہ کسان جو ہیں ان کو جمع کر کے ایک اویئرنیس پروگرام کریں گے۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اس حوالے سے جو اویئرنیس پروگرام ہوگا، زراعت ہماری دوبارہ بحال ہوگی، کیونکہ کافی عرصے سے ہمارے گاؤں کے لوگ، ہمارے کافی فارمرز ان کے ساتھ رابطے میں نہیں تھے، ان ٹچ نہیں تھے، اور ہم کافی اس چیزیں پیچھے چلے گئے۔ حالانکہ بہت سے لوگ آج بھی چاہتے ہیں کہ زراعت ہونی چاہیے، ان کے پاس کوئی اویئرنیس پروگرام ہو، انہیں پتہ چلے کہ کیا چیز کس ٹائم پہ لگانی ہے۔ تو اس حوالے سے عدنان صاحب سے بات ہوئی ہے، ان سے میں ان کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے ہمیں اچھی بریفنگ دی، اور آنے والے دنوں میں بھی ہم ان کے ساتھ ان ٹچ رہیں گے، اور میں اپنے علاقے کے لیے زراعت کے لیے جتنا اور کوشش کرتا ہوں۔ آپ کے علاقے میں بہت اور بھی منتخب کونسلر ہیں، آج تک جتنی بھی باتیں ہوئی، جتنا بھی مختلف ڈپارٹمنٹ میں گیا دیکھا، آپ ایکٹیو نظر آتے ہیں، دیکھیں باقی ایکٹیو نہیں ہیں۔ ان دوسروں کو بھی کہیں، 200 سے زائد ولیج کونسلیں ہیں، ان کی چیئرمین بھی ہیں، تاکہ ان دفاتر سے رابطے میں رہیں، تاکہ آپ نے جو ایمز لیے ہے، جو آبجیکٹیوز ہیں آپ نے جو کرنا ہے، جو ڈیلیور عوام کو سہولیات پہنچانی ہے۔ میں الیکشن لڑنے سے پہلے بھی ہمارا جو موٹو تھا، ہم نے سب سے یہی کہا تھا کہ ہمارا کسی کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں ہے، ہم عوام کی خدمت کے لیے ہیں۔ اور خدمت صرف یہ نہیں ہوتی کہ آپ 10 بوری سیمنٹ لگا کے روڈ بنا دیں، لوگوں کو نظر آئے اور زندگی پوری آپ اس کو کہیں۔ 100 ڈپارٹمنٹس ہیں، ہزاروں ڈپارٹمنٹ ہیں، جن میں لوگوں کو کے لیے، عورتوں کے لیے، بچوں کے لیے گورنمنٹ کام کر رہی ہے، لیکن ہم ان کے ساتھ ان ٹچ نہیں ہیں۔ تو میں ہر جگہ، ہر دروازے پہ جاتا ہوں جہاں پہ میرے عوام کے لیے کوئی نہ کوئی مستفید کوئی چیز ہو اور ان کی دہلیز تک پہنچے۔ تو باقیوں کے ساتھ ہمارا کوئی گلہ نہیں ہے، کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ تو ان سے میں یہی کہوں گا کہ آپ بھی کوشش کریں، اپنے اپنے علاقے یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ عوام کی خدمت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہ دور چلا گیا کہ لوگ کہتے تھے کہ سرکاری دفتر میں جاؤ تو وہاں پہ ملتا نہیں ہے۔ میں یقین مانیں، یہ ایگریکلچر کے آفس میں اور ایجوکیشن کے آفس میں جب بھی میں گیا ہوں علاقے کے لیے، تو مجھے بہت اچھا رسپانس ملا۔ تو میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انشاءاللہ ہماری یہی کوشش ہے کہ آنے والے دنوں میں بکوٹ میں زراعت کا ایک نیا انقلاب آئے گا۔ شکریہ جی، اللہ آپ کو سلامت رکھے جی۔ تو ناظرین و سامعین، آپ نے جانا میں زراعت کے حوالے سے کہ آنے والے سیزن میں جو سبزیاں یا جو فروٹس یا جو فصلیں جو ہیں وہ اگائی جائیں گی، اس حوالے سے آپ ایگریکلچر آفس کے بعد میں رابطہ کر سکتے ہیں، ان سے بھی ضرور آپ اس حوالے سے جانیے گا، کیونکہ بات ہے زراعت تمام جو مسائل ہیں ان کو حل کر سکتے ہیں۔ ہمارے اتنے بڑے بڑے سین ہوتے ہیں، ان سینوں کے اندر ہم سبزیاں خود ہی سے اگا سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ فارمنگ بھی آتی ہے، کیونکہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ زیر انتظام سارا ہوتا ہے۔ تو ہم جس وقت آئے تو ہمیں بہتر چیزیں ملیں گی، بہتر معلومات ہمیں ملیں گی، تو ہم وہ عوام تک آسانی سے پہنچا سکیں گے، اور خود بھی خوشحال ہوں گے، ہمارا ملک بھی خوشحال ہوگا، گھرانہ خوشحال ہوگا، ملک خوشحال ہوگا، اور ترقی آئے گی۔ تو میں کسی نئی جگہ سے نئے پروگرام کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا